मेरी बेटी ट्यूशन पढ़ने गई तो वापस ना आई। मैं इसे ढूंढ ढूंढ कर पागल हो गई, लेकिन वो ना मिली। अकलौती औलाद होने की वजह से मेरा शोहर इसके गम में शदीद बीमार हो गया और कुछ अरसे बाद फौत हो गया। फिर मैंने एक बंगले पर जॉब करने लगी। एक दिन मेरी मालकिन ने मुझसे कहा, बहुत से खाने बनाओ क्योंकि आज अमेरिका से मेरा बेटा और बहू आ रहे हैं। जब वो आए तो मैं टेबल पर खाना लगाने लगी, पर मालकिन की बहू को देखकर मेरा कलेजा फट गया, क्योंकि वो तो मैंने दूसरी शादी एक बांझ मर्द से की थी और ये बात मैं शादी से पहले ही जानती थी कि वो बांझ है। और इसी वजह से मैंने शादी करने का फैसला किया ताकि वो मेरी बेटी को कबूल कर ले। मैं चाहती थी कि वो मेरी बेटी को सगे प्यार बाप की तरह प्यार करे, और बिल्कुल ऐसा ही करता था। वो नूर को बहुत मोहब्बत और इज्जत देता था, जो एक बच्चे को अपने सगे बाप से मिलती है। पहली शादी से तलाक के बाद मेरी ज़िंदगी में बहुत से रिश्ते आए। मैं जवान थी, खूबसूरत थी। मुझे एक बेटी की माँ होने के बावजूद कबूल किया जा रहा था, मगर मैं बहुत सारे खदशात की वजह से मैंने इनमें से किसी को भी अपनी ज़िंदगी का साथी नहीं बनाया। मेरे दिल में एक खौफ था, क्योंकि मैं अक्सर ये बात सोचती थी कि आज मेरी बेटी छोटी है तो कल को जवान भी होगी, तो क्या इस वक्त इसका सुतेला बाप इसे एक बाप की नज़र से देख सकेगा? कहीं इसके जवान होते ही इसकी नीयत तो ख़राब नहीं हो जाएगी। चूँकि मैंने बहुत सारे ऐसे किस्से सुन रखे थे, इसलिए दिल डर सा जाता था। जब भी मेरी दूसरी शादी का सिलसिला घर में चलता, तो एक माँ होने के नाते इस तरह के बहुत सारे सवालात मेरे सामने खड़े हो जाते। इसी वजह से मैंने कई रिश्ते रद्द कर दिए थे। सच कहूँ तो मर्द साथ से मेरा एतबार उठ ही चुका था, क्योंकि मेरी पहली शादी लव मैरिज थी और इस लव मैरिज का इख्तिताम इंतहाई भयानक हुआ था। नूर की पैदाइश पर ही मेरे खावंद का रवैया मुझसे बदल गया। इसे बेटा चाहिए था। नूर की पैदाइश के पहले दिन से ही इसने नूर की जिम्मेदारियां उठाने से गुरेज करना शुरू कर दिया। वो न सिर्फ मुझे नज़रअंदाज करता, बल्कि नूर को भी अपनी जिम्मेदारी समझने से गुरेज करने लगा। इसके इस रवैये से मैं परेशान रहने लगी, मगर मैंने सोचा शायद वक्त के साथ साथ ये सब ठीक हो जाएगा। लेकिन वक्त गुजरने के साथ हमारे रिश्ते में से मोहब्बत निकलने लगी, कि जिसकी वजह से हमने लव मैरिज की थी। और फिर मेरी ज़िंदगी में वो बदनसीब लम्हा आया जब इसने दूसरी औरत की खातिर मुझे तलाक दे दी और नूर को भी मेरे साथ ही रवाना कर दिया कि वो इसे नहीं संभालेगा। मैं खाली हाथ नन्ही सी बच्ची को गोद में उठाए नौकरी की तलाश में मारी मारी फिरने लगी। मोहब्बत के इस अंजाम ने मुझे अंदर से खोखला कर दिया, लेकिन गुलरेज ने हम माँ बेटी की ज़िंदगी को जिस तरह से अपनी बेलौस मोहब्बत से भर दिया, इस पर मैं बहुत मुतमिन थी और हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करती थी कि मेरी ज़िंदगी में गुलरेज जैसा नेक इंसान दाखिल हुआ। गुलरेज से मेरी मुलाकात कपड़े की फैक्ट्री में काम के दौरान हुई। वो वहाँ पर शिफ्ट मैनेजर था। आते जाते सलाम दुआ होते होते हमारे दरमियान बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ। मैं नूर को वहाँ साथ ले जाती थी। वो नूर से वहाँ पर बहुत प्यार करता। कई बार तो मुझे काम काज में भी काफ़ी छूट दे देता और हम दोनों का बहुत ख्याल रखता। इस चीज़ ने मेरे दिल में इसकी कदर बढ़ा दी। जब इसने मुझे शादी के लिए प्रपोज किया तो मैं बिल्कुल हैरान नहीं हुई, क्योंकि मैं इसकी पसंदीदगी को पहले दिन से ही महसूस करने लगी थी, क्योंकि एक औरत मर्द की निगाह को बहुत अच्छे से समझती है। ये मेरा इस वक्त का ख्याल था, जो बाद में एक बहुत बड़े नुकसान के बाद मुझे समझ आया। शादी तो मेरी लिस्ट में कहीं पर भी शामिल नहीं थी, क्योंकि गमे रोज़गार ने मुझे कभी इस तरफ सोचने पर माइल ही ना किया। लेकिन जब गुलजार ने मुझे शादी की पेशकश की तो मैं सोच में पड़ गई कि अगर इसे मैंने इनकार कर दिया तो कहीं ये मुझे जॉब से ही ना निकाल दे। अगर ये नौकरी मेरे हाथ से चली गई तो फिर मैं क्या करूँगी? अगर इसकी शादी की पेशकश कबूल करती हूँ तो कहीं इस फैसले की ज़िद में नूर की ज़िंदगी मुतासर ना हो जाए। अब मेरी ज़िंदगी के साथ मेरी बेटी नूर की ज़िंदगी भी जुड़ी थी। मैं दरअसल इन औरतों में से थी जो बहुत आगे का सोचती हैं। इसीलिए मैंने गुलरेज को यकदम इनकार करना मुनासिब ना समझा और इससे सोचने के लिए कुछ दिनों की मोहलत मांग ली। तो गुलरेज ने चौंक कर मेरी तरफ देखा और कहा कि आखिर क्या चीज़ तुम्हें परेशान कर रही है? मेरे लिए ये सवाल इंतहाई गैर मुतवक्का था। मैं इसके इतने हसास सवाल पर हैरान रह गई। अमूमन मर्द अपनी ख्वाहिश की फ़ौरन तकमील चाहते हैं। इंतज़ार तो इनकी फितरत में होता ही नहीं है, और वो बहुत जल्द ऐसी मोहलत को अपनी गैरत का मसला भी बना लेते हैं। वो कभी भी सामने वाली औरत के मसाइल को समझने की कोशिश ही नहीं करते। लेकिन गुलरेज ने मेरे चेहरे पर छाई परेशानी को एकदम महसूस करते हुए मुझे रिलैक्स करने की कोशिश की, तो मैंने बगैर लगी लिपटी इसके सामने अपने वो सवाल रख दिए
جو مجھے اس کے ساتھ شادی کرنے کے بعد بری طرح تنگ کرتے تھے۔ میں نے اس کے ماضی کے بارے میں کچھ سوال پوچھے کیونکہ میرے دل میں اس کے لیے واضح شکوک موجود تھے، لہٰذا میں نے سوچا سب سے پہلے اس پر کھل کر بات ہو جانی چاہیے کہ آخر وہ اتنی اچھی پوسٹ پر ہونے کے باوجود اب تک کیوں گوارا بیٹھا ہے۔ وہ میرے ان سوالوں پر چونک سا گیا اور پھر اس نے مجھے کہا کہ وہ ایک آزاد منشن انسان رہا، شادی کی کبھی خواہش ہی نہیں رہی، لیکن جب سے تمہیں اپنی بیٹی کے ساتھ سرکل کرتے ہوئے دیکھا، جس طرح سے تم اس سے پیار کرتی ہو، اس کا خیال رکھتی ہو، تو مجھے لگا کہ کاش میرا بھی کوئی ایسا پارٹنر ہوتا جو میرا خیال رکھتا۔ لیکن پھر میں اپنے نقص کے بارے میں بھی بہت اچھے سے جانتا تھا، اسی لیے میں شادی سے گریز ہی کرتا رہا۔ نقص کیا مطلب؟ میں نے حیران ہو کر اس کی طرف دیکھا تو وہ ایک دم سے بولا، میں بانجھ ہوں۔ اس کی یہ بات سن کر تو مجھے ایسے لگا جیسے میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی ہو۔ وہ میرے چہرے کی حیرانگی تاڑ گیا تھا، لیکن بغیر رکے وہ بولتا چلا گیا، میرے لیے یہ ممکن ہی نہیں کہ میں کسی عورت کو اولاد کی خوشی دے سکوں۔ ظاہر ہے ایسی میرج کہاں زیادہ دن تک چلتی ہے۔ شادی کے دوسرے ماہ ہی میری بیوی بچوں کی خواہش کا ذکر میرے سامنے چھیڑ دیتی اور سال کے بعد تو وہ مجھے گھسیٹ کر ڈاکٹر کے پاس لے جاتی، جہاں ظاہر ہے میرے ٹیسٹ ہوتے اور سب کچھ سامنے آ جاتا۔ تو تم خود بتاؤ، وہ تو مجھ سے کھلا لینے میں 1 گھنٹے کا بھی صبر نہ کرتی، پھر اپنی رسوائی کا اشتہار لگانے کی مجھ میں ہمت بھی کہاں ہے۔ خاندان اور جاننے والوں میں کبھی بھی سر اٹھا کر زندگی نہیں گزار سکتا تھا، اس لیے چپ چاپ خاموشی کے ساتھ میں اپنی زندگی بسر کرتا رہا۔ لیکن جانے کیوں تم مجھے ایک مخلص عورت نظر آئی، جو یہاں کام کرنے والی دیگر عورتوں سے بہت مختلف ہے۔ کئی بار تمہارے منہ سے جب یہ سنا کہ ایک ہی بچی کافی ہے اگر اچھے سے پرورش ہو جائے تو، اور تمہارے اسی جملے نے مجھے تمہاری طرف مائل کیا، اسی لیے میں ذہنی طور پر تیار تھا کہ تم مجھ سے اس طرح کے سوال ضرور کرو گی۔ تمہارے علاوہ میں نے یہ بات کسی اور کو کبھی نہیں بتائی، تمہیں پوری ایمانداری کے ساتھ اپنے اس راز میں شریک کر لیا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ ہمارے رشتے کی ابتدا کسی جھوٹ پر ہو، یا اگر تمہیں کچھ عرصے کے بعد اس حوالے سے پتہ چلے تو تم دکھی ہو جاؤ۔ تم پہلے ہی بہت دکھی زندگی گزار رہی ہو اور میں اس کا حصہ نہیں بننا چاہتا۔ میری تو یہ خواہش ہے کہ میں تمہیں اور نور کو زندگی کی وہ سب خوشیاں دوں جن سے تم دونوں محروم ہو۔ کیا آپ کو ڈر نہیں لگا کہ اگر میں نے یہ سن کر انکار کر دیا تو آپ کا اتنا بڑا راز کھل بھی سکتا ہے؟ ہاں، خدشے کا امکان تو ہے، لیکن مجھے تم پر اپنے سے زیادہ اعتبار ہے، کیونکہ میں نے کہا نا، لوگوں کو پرکھنے کا میرا اپنا انداز ہے۔ میں یہ بات بہت اچھے سے جانتا ہوں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، تم میرے اس راز سے کبھی بھی پردہ نہیں اٹھاؤ گے۔ اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، تم یہ سب جاننے کے بعد آیا میرے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہو یا نہیں؟ تم یہ فیصلہ پورے دل سے کرنا۔ اگر تم انکار بھی کرتی ہو تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں، اور نہ ہی اس فیصلے کا تعلق تمہاری جاب سے ہے۔ تم انکار کے باوجود بھی پہلی طرح ہی جہاں پر جاب کرتی رہو گی۔ اس انکار سے تمہاری عزت اور وقار پر کوئی حرف نہیں آئے گا، یہ میرا تم سے وعدہ ہے۔ اس کی بات ختم ہونے کے بعد میں کافی دیر خاموش رہی کہ میرے پاس تو بات کرنے کے لیے کچھ تھا بھی نہیں، لیکن اس کے اس راز کو جاننے کے بعد میں اس نتیجے پر ضرور پہنچ گئی کہ وہ مجھ سے ایماندار ہے، ورنہ مرد کب اس طرح سے اپنے راز کے بارے میں بتاتے ہیں۔ میں فیکٹری سے کام کرنے کے بعد جب گھر واپس آئی تو گلریز کی باتوں کو سوچتی رہتی۔ سچ تو یہ ہے کہ میں بھی ایک سنگل مدر ہونے کے ناطے سرکل کر کے تھک چکی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ میری توانائیاں کم پڑ رہی تھی۔ نور اب 13 سال کی ہو گئی تھی اور کوئی بچی نہیں تھی۔ 3-4 سال کے بعد اس کی شادی کا مرحلہ بھی میرے کندھوں پہ تھا، جو ظاہر ہے میرے لیے سب اکیلے کرنا آسان نہیں تھا۔ جہاں تک میں نے زندگی کی گاڑی کو جیسے تیسے چلایا تھا وہ میرا دل ہی جانتا تھا، لیکن گلریز کی باتوں نے میرے اندر پھر سے اس جذبے کو جگا دیا تھا جسے میں نے بڑی مشکل کے ساتھ تھپک تھپک کر سلا دیا۔ مرد کا ساتھ ایک عورت کو ہمیشہ چاہیے ہوتا ہے۔ یقین کیجیے کہ طلاق کے بعد بھی ایک عورت کی خواہش مرد ہی رہتا ہے، لیکن میں نے اپنی اس خواہش کو بڑی مشکل سے دبایا۔ لیکن گلریز کے پرپوزل نے اس خواہش کو پھر سے میرے سامنے منہ زور کر کے رکھ دیا۔ آخرکار میں نے سوچا کہ مجھے گلریز سے شادی کر کے ہاں کر دینی چاہیے۔ میں نے گلریز کو اس کی بیماری کے باوجود اپنی زندگی میں شامل اس لیے کیا کہ وہ میرے لیے ایک اچھا شوہر اور میری بیٹی کے لیے ایک بہترین والد کا کردار ادا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور آنے والے وقت نے ثابت کیا کہ گلریز نے شادی میری زندگی کا بہترین فیصلہ تھی۔ لیکن سچ میں میرے لیے یہ فیصلہ آسان نہیں تھا۔ اس کے باوجود مجھے یہ فیصلہ لینا پڑا کیونکہ میں جانتی تھی
एक दिन मेरी बेटी की शादी का मरहला भी सामने आने वाला है और एक तलाक याफ्ता औरत की बेटी के लिए रिश्ते आने इतने आसान नहीं। पहला सवाल ही बाप के बारे में होगा तो मैं किस किस को अपने किरदार की गवाहियाँ देती फिरूंगी। और सच तो ये है कि तलाक याफ्ता औरत के लिए हमारे माशरे में बस यही सोचा जाता है कि ज़रूर इसी के अंदर खामी होगी, तभी इसे तलाक हुई। कोई भी मर्द के किरदार पर जल्दी जल्दी उंगली नहीं उठाता। इसलिए नूर की शादी के मरहले पर एक ऐसे मजबूत मर्द का किरदार बहुत ज़रूरी है जो इसे बाप की शफकत के साए में अगले घर रुखसत कर सके। लिहाजा मुझे गुलरेज की मोहब्बत और नेक नीति को सामने रखते हुए ये फैसला लेने में ज़रा बराबर मुश्किल पेश नहीं आई। मैं जानती थी कि वो मेरी बेटी को अपने दिल से कबूल कर चुका है और इसके बिल्कुल बेटी की तरह ही ख्याल रखेगा और मेरे लिए एक ऐसा साथी साबित होगा जो मेरी ज़िंदगी के तमाम दुखों में मेरा साथ देगा। और फिर गुलरेज अपने बांझपन के साथ मेरी ज़िंदगी में शामिल हो गया और इसके बाद हर गुजरते दिन मुझे ये एहसास हुआ कि मेरा ये फ़ैसला गलत नहीं था। मैं अपनी दूसरी शादी को लेकर परेशान भी थी, क्योंकि शादी से पहले बहुत वादे और पैमान कोई भी मर्द बआसानी से कर लेता है, लेकिन जब साथ रहते हैं तो पता चलता है कि अगले का किरदार भी खुलता है। लेकिन गुलरेज अपने नाम की तरह हमारी ज़िंदगियों में खूबसूरत रंग भरता चला गया। वो अच्छा कमाता था, इसीलिए इसने मुझे नौकरी करने से मना कर दिया। जब भी पहली को तनख्वाह मिलती वो सारी की सारी तनख्वाह लाकर मेरे हाथ में रख देता। मैं इस बात पर इतना शुक्र अदा करती कि कहीं बार मेरे आंसू निकल आते। मैं इस घर के स्याह सफ़ेद की मालिक गुलरेज की वजह से बन गई। मैं बहुत ख्वाहिशहारी से घर का इंतजाम चला रही थी, लेकिन अगर कभी नूर किसी बात की फरमाइश करती तो मेरे इनकार पर गुलरेज बाकायदा मुझसे लड़ पड़ता और फिर फ़ौरन नूर की फरमाइश पूरी कर देता। वो मेरी बेटी के साथ ऐसा सलूक करता जैसे वो इसकी अपनी बेटी हो। नूर भी इसके साथ बहुत खुश थी और इसके साथ हंसती खेलती और इनके दरमियान ऐसा रिश्ता कायम हो गया जो खून के रिश्ते से बढ़कर था। मेरी ज़िंदगी में सुकून वापस आ चुका था। नूर का स्कूल करीब ही था। रोज़ाना गुलरेज इसे स्कूल छोड़ने और वापस ले जाने आता था। वो इस जिम्मेदारी को हमेशा खुशी से निभाता और मैं मुतमिन रहती कि नूर एक महफूज माहौल में है। गुलरेज के साथ मेरी ज़िंदगी में एक खूबसूरत बहार आ गई। इसने अपनी ज़िंदगी में हमें इतनी मोहब्बत और सुकून दिया कि मेरा हर बात पर अल्लाह का शुक्र अदा करने को दिल करता था। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन किस्मत को शायद ये सुकून मंजूर न था। एक दिन मामूल के मुताबिक नूर स्कूल गई, मगर मुकर्ररा वक्त पर वापस घर न आई। 3 बज चुके थे और नूर का कुछ पता न था। मेरे दिल में बेचैनी की एक लहर दौड़ गई। नूर हमेशा वक्त की पाबंद रहती थी। वो मैट्रिक में थी और आमतौर पर स्कूल से 2 बजे छुट्टी हो जाती थी। आज छुट्टी हुए भी घंटा गुजर चुका था और चूँकि स्कूल घर से ज़्यादा दूर नहीं था, वो हर रोज़ जल्दी पहुंच जाती थी। लेकिन आज वो ना तो दरवाजे की घंटी बज रही थी, ना ही इसकी चहकदार आवाज़ अम्मी में आ गई गूंज रही थी। मेरा दिल यकदम धड़कने लगा। मैंने घड़ी की तरफ देखा और फिर दरवाजे की तरफ। ये खामोशी मेरे लिए किसी अज़ियत से कम नहीं थी। नूर मेरी इकलौती बेटी थी। मेरी दुनिया, मेरा सब कुछ। इसकी गैर मौजूदगी ने मेरे दिल में खौफ भर दिया। मैंने गुलरेज को फ़ोन किया तो उन्होंने बताया कि वो तो आज इसे लेने के लिए ही नहीं गए। फिर उन्होंने मुझे तसल्ली दी कि शायद वो किसी दोस्त के साथ रुक गई हो। इसकी बात सुनकर मेरे दिल को हौसला हुआ। आखिरकार मैंने घर से बाहर निकलने का फ़ैसला किया कि जाकर इसका पता करके आती हूँ। मैंने चादर ओढ़ी और गली में निकल आई। बाहर बच्चे खेल रहे थे, कुछ मदरसे जाने के लिए तैयार हो रहे थे और चंद बुजुर्ग अपनी शाम की चहलकदमी के लिए निकले हुए थे, लेकिन नूर इनमें कहीं भी नज़र नहीं आ रही थी। मैंने नूर की 1-2 करीबी सहेलियों के घरों का रुख भी किया, दरवाज़ा खटखटाया और इनसे पूछा, बेटा नूर कहाँ है? वो तुम्हारे साथ स्कूल से निकली थी? इनमें से एक ने जवाब दिया, हाँ खाला, वो हमारे साथ ही निकली थी, लेकिन हम अपने घर की तरफ मुड़ गए। वो अपने रास्ते पर चल दी। क्या वो अब तक नहीं पहुंची? तो कहाँ है नूर? इनकी ये बात सुनकर तो मेरा दिल ही दहल गया। यही सवाल तो मेरा था कि मेरी नूर क्यों अभी तक घर नहीं पहुंची। मेरे हाथ पैरों में ठंडक से उतरने लगी, दिल में खौफ के साए गहरे होने लगे। गली के हर चेहरे में मुझे एक सवाल नज़र आने लगा, नूर कहाँ गई? मेरे दिमाग में मुख्तलिफ ख्यालात आ रहे थे। कहीं वो रास्ते में रुक गई हो, या किसी हादसे का शिकार हो गई हो, या फिर नहीं। मैंने अपने आप को रोका, ऐसी बातें सोचना गुनाह है। मैंने वापस घर लौटने की बजाय सीधा स्कूल जाने का फ़ैसला किया। स्कूल करीब ही था और मुझे उम्मीद थी कि शायद नूर वहीं हो। स्कूल पहुंचकर देखा तो दरवाजे पर चौकीदार खड़ा था। मैंने जल्दी से इससे पूछा, भाई साहब, मेरी बेटी नूर यहाँ है?
चौकीदार ने हैरत से मुझे देखा और जवाब दिया, नहीं बीबी, यहाँ तो कोई नहीं है। स्कूल की छुट्टी को काफ़ी देर हो चुकी है, सब बच्चे जा चुके हैं। ये सुनकर मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा दिल किसी ने अपने सख्त हाथों में दबोच लिया हो। स्कूल की इमारत खाली पड़ी थी, दरवाजे बंद थे और मैदान सुनसान था। मैंने अंदर जाने की इजाज़त ली और हर कमरा देखना शुरू किया, लेकिन नूर कहीं नहीं थी। मैं गुलरेज को फ़ोन करने का सोच ही रही थी कि इनका अपना ही फ़ोन आ गया, तो फ़ौरन ही बोले, नूर आ गई है क्या? तो इनकी बात सुनकर मैं रोते हुए बोली, नूर अभी तक ना घर पहुंची है, ना ही वो स्कूल में है। खुदा जाने मेरी बेटी कहाँ है। कुछ करें गुलरेज, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। मेरी बात सुनकर गुलरेज फ़ौरन संजीदा हो गए। उन्होंने कहा, तुम वहीं रुको, मैं आ रहा हूँ। दोनों मिलकर इसको ढूंढते हैं, सब ठीक हो जाएगा, यहीं होगी वो। इसने कहाँ जाना है भला? गुलरेज के पहुंचने से पहले मैंने मोहल्ले के दीगर लोगों से भी नूर के बारे में पूछा। हर कोई हैरत और हमदर्दी से मुझे देखता, लेकिन किसी के पास कोई खबर ना थी। मेरे अंदर एक तूफान बरपा था। हर गली, हर दरवाज़ा, हर चेहरा मेरे लिए एक सवालिया निशान था, जबकि मैं पागलों की तरह गली मोहल्ले में फिर रही थी। मुझे बार बार यही ख्याल सताने लगे, न जाने वो किस हाल में होगी। वो तो बहुत ही नाजुक डरपोक सी है, क्या खबर कहीं रो ही ना रही हो और मुझे मदद के लिए पुकार रही हो। इन ख्यालात ने तो मेरे दिल को मज़ीद कमज़ोर कर दिया। गुलरेज जल्द ही पहुंच गए। इनके चेहरे पर भी हवाइयाँ उड़ रही थी। वो भी बहुत ही परेशान लग रहे थे, लेकिन मुझे बड़े ही हौसले के साथ उन्होंने तसल्ली दी और कहा, फ़िक्र नहीं करो, सब ठीक हो जाएगा। फिर मैं इनके साथ ही बाइक पर बैठ गई और हम अपने इलाके का चक्कर लगाने लगे। गुलरेज ने स्कूल के रास्ते की हर गली देखी, हर दुकान, हर चौक, हर छोटे से छोटे मुकाम पर नूर को ढूंढने की कोशिश की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। रात होने लगी थी और मेरी बेचैनी मज़ीद बढ़ गई थी। अब मेरी चीखें मार मार कर रो रही थी। जो भी मुझे देखता हमारे पास खड़ा हो जाता। हमारी दुख तकलीफ़ महसूस किए बगैर कोई भी न रहा। कहीं लोग तो हमारे साथ साथ नूर को ढूंढने लगे, यहाँ तक कि हमने हॉस्पिटल की इमरजेंसी तक देख डाली, लेकिन नूर को आसमान खा गया या ज़मीन, कुछ पता ही नहीं चल रहा था। थक हार कर गुलरेज ने पुलिस स्टेशन जाने का फ़ैसला लिया, तो मैं इनके सीने से लगकर रोने लगी। वो मुझे तसल्ली देते हुए खुद भी आपदीदा होकर बोले, सब ठीक हो जाएगा, तुम परेशान नहीं हो। हम ना सही पुलिस वाले तो इसे ढूंढ ही निकालेंगे। कोई इतनी अंधेर नगरी नहीं मची हुई। पुलिस स्टेशन का माहौल मेरे दिल पर बोझ डाल रहा था। वहाँ की बेहिसी, बेदिली और इनकी नज़रें जिनमें हमारी परेशानी को कोई अहमियत नहीं थी, मेरे लिए किसी अजाब से कम न थी। मैं अपने शोर गुलरेज के साथ खड़ी थी, लेकिन ऐसा महसूस हो रहा था जैसे हम एक वीरान जगह पर हों, जहाँ कोई हमारी फरियाद सुनने वाला नहीं। पुलिस वाले की बातें मेरे दिल में तीर की तरह चुभ रही थी। बीबी जवान लड़की है, इस उम्र में लड़कियां लड़कों की तरफ माइल हो ही जाती हैं। आ जाएगी सुबह तक घूम घाम कर। ये जुमले एक माँ को कितना बड़ा सदमा देंगे, वो कभी भी नहीं समझ सकते थे। मेरी बेटी नूर कभी ऐसी लड़की नहीं थी जो बिना बताए कहीं जाए। वो तो मेरी जान थी, मेरी हर बात मानने वाली, मेरी हर परेशानी को समझने वाली। जब इस पुलिस वाले ने इन अल्फाज के साथ एक अजीब सी मुस्कुराहट अपने चेहरे पर सजाई, तो मेरे दिल में एक तूफान उठा। मैंने चाहा कि इसकी वो मुस्कुराहट नोच लूँ, इसके दिल को झंझोड़ कर कहूँ, क्या तुम्हारे पास कोई दिल नहीं? क्या तुम्हें खुदा का खौफ नहीं आता? एक माँ अपनी बेटी के लिए तड़प रही है और तुम मज़े ले रही हो। मैंने रोते हुए फरियाद की, आपको खुदा का वास्ता, मेरी बेटी की रिपोर्ट तो दर्ज करो, वो कहीं ना कहीं आपकी मदद में मुंतशिर होगी। लेकिन मेरी ये बातें दीवार से टकराने जैसी थी। इनके रवैये में कोई तब्दीली ना आई। मैंने देखा कि गुलरेज के चेहरे पर भी गुस्सा साफ नजर आ रहा था, लेकिन वो मुझे संभालने के लिए कोशिश कर रहा था। पुलिस स्टेशन से निकलते वक्त मेरे कदम ऐसे लड़खड़ा रहे थे जैसे मेरी दुनिया ख़त्म हो गई हो। मुझे नहीं मालूम था कि मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं। मेरे जहन में हज़ारों सवालात घूम रहे थे। नूर कहाँ होगी? क्या वो किसी परेशानी में है? क्या कोई इसे नुकसान पहुंचा रहा है? ये ख्यालात मेरा दिल चीर रहे थे और हर लम्हा मेरी सांसें तेज़ हो रही थी। घर पहुंचकर मैं सोफे पर गिर पड़ी। मेरी आंखों से आंसू थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। मुझे लग रहा था जैसे किसी ने मेरे दिल को नोच लिया हो और मुझे जिंदा छोड़ दिया हो। ये बेचैनी और इज़्तिराब की वो रात थी जिसने मेरी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदल दिया। मैं नहीं जानती थी कि कल क्या होने वाला है, लेकिन मेरा दिल ये महसूस कर रहा था कि एक तूफ़ान मेरे करीब आ रहा है। इस रात मैं एक लम्हे के लिए सो ना सकी। मुझे ऐसा लगता कि मेरा जिस्म बेजान हो गया है।
میں بار بار اپنی بیٹی کی باتیں یاد کر رہی تھی، اس کی ہنسی، اس کا چہرہ اور وہ سب خواب جو ہم نے اس کے لیے دیکھے تھے۔ خدا کرے وہ محفوظ ہو۔ یہ دعا میں نے بار بار کی، لیکن دل کا سکون کہیں کھو چکا تھا۔ پھر وہ رات گزر گئی۔ نور کی گمشدگی کے بعد میرے لیے دن رات ایک جیسے ہو گئے۔ ہر گزرتا لمحہ میرے لیے ایک قیامت بن گیا تھا۔ میں نہ کھا سکتی تھی نہ سو سکتی تھی۔ میرا ذہن ہر وقت انہی خیالات میں الجھا رہتا تھا کہ میری بیٹی کس حال میں ہوگی۔ رات کے اندھیرے میں جب گلریز سو جاتے تو میں بستر پر لیٹ کر چھت کو دیکھتی رہتی۔ مجھے نور کے ہنسنے کی آوازیں یاد آتی، امی میں آپ کے لیے سب کچھ کروں گی۔ یہ الفاظ بار بار میرے ذہن میں گونجتے اور میں بے اختیار رونے لگتی۔ گلریز میری اس حالت کو سمجھ رہے تھے، وہ خود بھی اندر سے ٹوٹ چکے تھے، لیکن میرے سامنے خود کو مضبوط ظاہر کرتے تھے۔ عروج تم ہمت رکھو، ہم نور کو ضرور ڈھونڈ لیں گے، اللہ بڑا مہربان ہے۔ یہ کہہ کر وہ میرے آنسو پونچھتے اور مجھے تسلی دینے کی کوشش کرتے۔ اگر وہ میرے ساتھ نہ ہوتے تو شاید میں اپنا حوصلہ بالکل ہی کھو بیٹھتی۔ میری پریشانی اس وقت اور بڑھ جاتی جب میں نور کی وہ چیزیں دیکھتی جو اس نے اپنی چھوٹی سی الماری میں سجائی تھی۔ اس کی کتابیں، اس کے کپڑے اور وہ پرانی گھڑیاں جو اب بھی اپنے بستر کے پاس رکھتی تھی۔ ہر چیز میرے دل کو چیر دیتی۔ کئی بار میں نے اس کے کمرے میں جا کر بیٹھ جاتی اور سوچتی، نور تم کہاں ہو؟ میری جان، تمہیں میری فکر نہیں آئی؟ یہ سوالات میرے دل کو مزید زخمی کر دیتے اور میں بستر پر سر رکھ کر سسکنے لگتی۔ نور کے گم ہونے کے بعد محلے والوں کی باتیں بھی مجھے تنگ کرنے لگی۔ پتہ نہیں یہ لڑکی کہاں چلی گئی۔ آج کل کی لڑکیاں توبہ اللہ، کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ یہ جملے میرے کانوں میں بار بار گونجتے اور مجھے ایسا لگتا جیسے لوگ میرے زخموں پر نمک چھڑک رہے ہیں۔ جب کوئی راستہ نظر نہیں آیا تو میں نے خدا کے آگے اپنے ہاتھ پھیلا دیے، یا اللہ میری بیٹی کو محفوظ رکھ، یا رب میری نور کو واپس لے آ۔ میری دعائیں بے شمار تھیں، لیکن دل میں ایک عجیب سی بے سکونی تھی۔ میں ہر لمحہ یہی سوچتی کہ شاید خدا میری سن رہا ہو، لیکن کب یہ دن اور رات میرے لیے کسی امتحان سے کم نہ تھے۔ میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی اتنی بے بسی اور لاچاری محسوس نہیں کی تھی۔ نور میری زندگی کی روشنی تھی اور اس کے بغیر سب کچھ اندھیرا لگ رہا تھا۔ یہ درد، یہ بے چینی، یہ انتظار میرے وجود کو کھوکھلا کر رہے تھے۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ میری زندگی میں ایسا وقت آئے گا جب میں اپنی بیٹی کے بارے میں کچھ بھی جان نہ سکوں گی، لیکن میرے دل کے ایک کونے میں امید کی ایک چھوٹی سی شمع جل رہی تھی۔ میں جانتی تھی کہ مجھے نور مل جائے گی، لیکن مجھے نور نہ ملی۔ یہ اور بات ہے کہ مجھے موت بھی نہ آئی۔ میں زندہ لاش تھی، مگر پھر مہینوں گزر گئے۔ ایک دن میری سہیلی مجھے ملنے آئی۔ وہ کپڑے کی فیکٹری میں میری کولیگ تھی، لیکن وہ بے حد پریشان دکھائی دی اور بار بار محتاط نظروں سے ادھر ادھر دیکھتی۔ میں اس کا یہ اندازہ دیکھ کر کچھ بے چین سی ہو گئی۔ اسے لے کر میں کمرے میں آئی تو اس نے مجھے کہا کہ میں تمہیں بہت ہی رازداری کی بات بتانی ہے۔ تم مجھے یہ بتاؤ کہ اس وقت گلریز بھائی کہاں ہے؟ تو میں نے اسے کہا کہ گلریز گھر پر نہیں ہے، تم اطمینان سے بیٹھو، میں تمہارے لیے چائے بنا کر لاتی ہوں۔ تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، میں یہاں چائے پینے نہیں آئی، تمہیں ایک بات سے آگاہ کرنے آئی ہوں۔ کیا تم لوگ کسی کرائے کے گھر پر شفٹ ہو گئے ہو؟ تو میں حیرانگی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ ہمیں کیا ضرورت ہے کسی کرائے کے گھر پر شفٹ ہونے کی؟ گلریز بھائی کب آتے ہیں؟ اس نے عجیب انداز میں پوچھا تو میں نے جھٹ سے کہا، تمہیں تو پتہ ہے کہ پہلے وہ شفٹ انچارج تھے، اب سپروائزر بن گئے ہیں، تو کام کا ورک لوڈ زیادہ ہے، تو اکثر گھر آنے میں دیر سویر ہو جاتی ہے۔ وہ میری بات سن کر بالکل بھی مطمئن نہ ہوئی اور محتاط انداز میں میرے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ میرے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بولی، میں نے نئی جگہ گھر کرائے پر لیا ہے، وہاں میں نے گلریز بھائی کو دیکھا ہے، انہوں نے بھی اسی گلی میں ایک گھر کرائے پر لے رکھا ہے، مجھے لگا وہ تمہیں لے کر یہاں شفٹ ہوئے ہیں، تو میں ان کے گھر گئی، بہت دستک دی، مگر اندر سے کسی نے بھی دروازہ نہیں کھولا، تو مجھے بڑی حیرت ہوئی، اور پھر وہ گھر جس مالک مکان کا ہے، خیر سے وہ ہماری بھی مالک مکان ہے، تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے یہ گھر کس کو دیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ کوئی نیا شادی شدہ جوڑا اس گھر میں آیا ہے، بال بچے کوئی نہیں، بس دونوں میاں بیوی ہیں۔ تو میں حیران رہ گئی، سوچا تم یہاں شفٹ ہو گئی ہو، تو میں اس کی بات سن کر ہکا بکا رہ گئی، میرے کان سن ہو چکے تھے۔ میری سہیلی کی باتیں میرے دماغ میں کسی دھماکے کی طرح گونج رہی تھی۔ گلریز، ایک کرائے کا گھر اور اس میں کسی عورت کے ساتھ شادی، یہ الفاظ میرے لیے ناقابل یقین تھے۔
मैं वहीं बैठे बैठे खुद को संभालने की कोशिश कर रही थी, लेकिन दिल का सुकून कहीं खो चुका था। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था, जैसे किसी ने मेरा सब कुछ छीन लिया हो। गुलरेज दूसरी शादी करेंगे? नामुमकिन, मैंने डूबती हुई आवाज़ में कहा। मेरी सहेली ने मेरे शाने पे हाथ रखा और कहा, अरूज खुद को संभालो, ये वक्त जज्बाती होने का नहीं है। मैंने जो देखा वही तुम्हें बता रही हूँ, लेकिन हो सकता है मैं गलत हूँ। तो इस बात पर मैंने उसे उम्मीद भरी नज़रों से देखकर आहिस्ता से कहा, अल्लाह करे ये खबर झूठ ही हो। तो वो सर हिलाते हुए बोली, देखो मैं भी इंसान हूँ, बाज़ औक़ात आंखों देखी बात भी दुरुस्त नहीं होती। मैं तुम्हें बस आगाह करना चाहती हूँ, बहैसियत एक बीवी के। तुम्हें ये सब तो पता होना चाहिए, आखिर गुलरेज भाई ने तुमसे ये बात क्यों छुपाई कि उन्होंने किराए पर घर ले रखा है। बहरहाल मेरा मशवरा है, तुम्हें खुद जाकर देखना चाहिए। मैंने इसे बेयकीन निगाहों से देखा और कहा, गुलरेज ऐसा नहीं कर सकते, वो मेरे शोहर हैं। उन्होंने मुझे मुश्किल वक्त में सहारा दिया है, मुझे ज़िंदगी दी है, ये सब कैसे हो सकता है। लेकिन ये बात समझ से परातर है कि जब इनका अपना ज़ाती घर मौजूद है तो फिर उन्होंने किराए पर घर लेकर क्यों रखा है, और वहाँ पर कोई औरत भी है, और इसका जिक्र तुमसे क्यों नहीं किया। ये कितने दिन पहले की बात है? मैंने हकलाकर पूछा तो मेरी सहेली ने कहा, इन्हें यहाँ पर कुछ ही दिन हुए हैं। मालिक मकान ने कहा कि जो लोग किसी से ज़्यादा घुलते मिलते नहीं, ना ही इनके घर किसी का आना जाना है। अक्सर तो घर के बाहर ताला लगा होता है, जबकि वो औरत अंदर ही होती है। तो क्या वो इसे बंद करके जाता है? क्या खबर, कुछ पता नहीं। इंतहाई पुरस्रार सा मामला है। गुलरेज तो ऐसे है ही नहीं, मैं इन्हें बहुत अच्छे से जानती हूँ। उन्होंने तो कभी भी मुझ पे पाबंद नहीं रखा। मेरा जब दिल चाहता मार्केट जाती हूँ और कई बार अकेले जाती हूँ। मोहल्ले वालियाँ भी खुले आम मेरे घर आती हैं। उन्होंने तो कभी मुझ पर पाबंदी नहीं लगाई। वो ऐसे ही है ही नहीं। सबसे बढ़कर गुलरेज क्यों किराए पर घर लेंगे? इनका अपना ज़ाती घर है जिसमें हम दोनों रह रहे हैं। अल्लाह ना करे कि इन्हें किराए के घर पर जाना पड़े। अगर ऐसी ही बात है तो फिर इनके साथ वो औरत कौन है जो बीवी बनकर रह रही है? तो इसकी बात सुनकर मुझे सांप सूंघ गया। या अल्लाह, अब ये कौन सी नई आजमाइश है जो मेरे सर पर टूटने वाली है। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा सांस बंद हो जाएगा। ऐसे में मेरी सहेली ने मुझे हौसला दिया और कहा, पता नहीं, इंतहाई पुरस्रार सा मामला है। हालांकि तुमसे उन्होंने शादी इंतहाई तगो के बाद की है। वो ऐसे लगते तो नहीं। क्या खबर मेरी गलतफहमी हो, बात कुछ और हो। तुम वहाँ जाकर पता क्यों नहीं कर लेती? दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मुझे इसकी बात अपने दिल पर लगी, लेकिन फिर परेशानी से इसे कहा, मैं वहाँ अकेली कैसे जाऊँगी? मेरा तो अब दिमाग काम नहीं करता। तुम फिक्र ना करो, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी। हम दोनों इस घर में जाकर खुद मालूम करके आएंगे कि क्या मामला है। इसकी बातें सुनकर मैंने कहा कि मैं आज ही तुम्हारे साथ चलती हूँ, कल तक मुझसे सब्र नहीं होगा। मेरा दिल बहुत बुरी तरह से घबरा रहा है। मैं हर सूरत इस सच्चाई को जानना चाहती हूँ। ये कोई इतनी मामूली बात नहीं है। मेरी बात सुनकर इसने कहा कि फिर फ़ौरन तैयारी करवाओ, अभी चलते हैं, फिर मुझे फैक्ट्री भी जाना है। मैंने फटाफट चादर ओढ़ी, घर को ताला लगाया और इसके साथ रवाना हो गई। लेकिन एक बेहद अजीब बात हुई कि जब मैं इस गली में पहुंची तो मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैं अल्लाह से यही दुआ कर रही थी कि मुझे कोई ऐसी आजमाइश में न डालना कि जिसे मैं बर्दाश्त ना कर सकूं, और ये सब झूठ हो। मैं बार बार दिल को तसल्ली दे रही थी, ये सब गलत फहमी है, लेकिन एक अजीब सा खौफ मेरे अंदर सरायत कर रहा था। जब हम इस गली के करीब पहुंचे तो मेरी सांसें बेकाबू होने लगी। हर कदम के साथ मेरे दिल की धड़कन तेज हो रही थी। वहां मौजूद हर घर मुझे अपनी तरफ खींच रहा था। मेरी आंखें धुंधला रही थी। मेरी सहेली ने इशारा किया कि वो रहा घर। मैंने नज़रें उठाकर देखा, एक छोटा सा किराए का मकान जिसकी खिड़कियों पर पर्दे थे और दरवाजे पर एक छोटा सा ताला लगा था। मैंने अपनी सहेली को कहा कि तुम फैक्ट्री जाओ, तुम्हें देर हो रही होगी, मैं यहीं बाहर इंतज़ार कर लेती हूँ। तो इसने कहा कि मैं आज छुट्टी कर लेती हूँ, तुम बाहर मत बैठो, ये मुनासिब बात नहीं। फिर वो मुझे लेकर अपने घर आ गई और फैक्ट्री फ़ोन करके इसने इतला दी कि वो आज नहीं आएगी। जो जो वक्त गुजर रहा था मेरी परेशानी बढ़ती जा रही थी। थोड़ी देर बाद ही मेरी सहेली के चेहरे पर एक दबा दबा सा जोश दिखाई देने लगा। इसने मुझे दरवाजे से इशारा किया तो मैं दौड़ती हुई बाहर आई। तो इसने मुझे कहा कि इस घर के दरवाजे पर ताला नहीं है, लगता है गुलरेज बाई आ गए हैं, तुम जाकर पता कर लो। इसकी बात सुनकर मेरे कदम मन मन के भारी हो गए और मैं जो ही बाहर निकली तो गुलरेज इस घर से निकले, लेकिन उन्होंने मुझे नहीं देखा।
میں نے پھر بھی احتیاطاً اپنے چہرے پر نقاب ڈھانپ لیا۔ وہ گھر سے نکل کر سیدھے سامنے کی پرچون کی دکان پر گئے۔ شاید کوئی سودا سلف لانا تھا۔ ایسے ہی گلی کا دروازہ ان سے کھلا رہ گیا تو میں بنا دستک دیے گھر کے اندر داخل ہو گئی، لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر تو میرے قدم ہی لڑکھڑا گئے۔ مجھے ایسا لگا جیسے مجھے ابھی ہارٹ اٹیک آ جائے گا اور میں مر جاؤں گی۔ یہ میری زندگی کی سب سے بڑی قیامت کی گھڑی تھی۔ اندر کمرے کے دروازے پہ چہرے پر چھائیاں لیے ایک لڑکی کھڑی تھی۔ وہ گلریز کی بیوی تھی یا نہیں یہ تو مجھے علم نہیں، مگر نور میری معصوم بیٹی وہاں موجود تھی، جو فقط 13 سال کی بچی تھی، لیکن اب وہ 7 ماہ کی حاملہ تھی۔ لیکن یہ وہ نور نہیں تھی جسے میں جانتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوف اور چہرے پر بے بسی تھی، اور سب سے زیادہ دل دہلا لینے والی بات یہ تھی کہ وہ پیٹ سے تھی۔ میری دنیا اندھیر ہو گئی۔ میری بیٹی جسے میں نے اپنی زندگی میں سب سے زیادہ چاہا تھا، جس کے لیے میں دن رات تڑپتی رہی تھی، جس کی تلاش میں ہر دروازے پر دستک دی تھی، اس حال میں تھی جس کا تصور بھی ممکن نہ تھا، اور یہ سب گلریز کی وجہ سے تھا جس پر میں نے اعتماد کیا تھا۔ میری بیٹی کا سب سے بڑا مجرم نکلا۔ نور مجھے دیکھتے ہی چیخ پڑی اور تیزی سے میرے پاس آئی۔ وہ میرے گلے لگ گئی اور زاروں قطار رونے لگی۔ اماں مجھے بچا لے، اماں مجھے یہاں سے لے چلے۔ وہ کانپ رہی تھی اور اس کی آواز میں ایسی بے بسی تھی کہ میرا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ میں کچھ کہہ نہیں پا رہی تھی، میرا دماغ سن ہو چکا تھا۔ میری بیٹی، میری نور، جو صرف 13 سال کی تھی، اس حال میں کیسے پہنچی؟ نور نے اپنی کانپتی آواز میں کہا، اماں یہ گلریز درندہ ہے۔ اس نے مجھے باپ کا سہارا دیا، لیکن مجھے بیٹی نہیں سمجھا۔ اس نے میرے ساتھ۔ اس کا جملہ ادھورا رہ گیا، لیکن اس کی آنکھوں کے آنسو اور اس کی کانپتی آواز سب کچھ کہہ رہی تھی۔ میری بیٹی کی معصومیت، اس کا بچپن، سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ میں نے اسے اپنے گلے سے لگایا اور تڑپتے ہوئے کہا، نور تمہیں کچھ نہیں ہوگا، میں ہوں نا، میں تمہیں اس جہنم سے نکالوں گی۔ اسی لمحے دروازہ دھڑام سے کھلا اور گلریز اندر داخل ہوا۔ اس کی نظریں ہم پر پڑتے ہی اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وہ چند لمحے کے لیے ساکت کھڑا رہا۔ گلریز یہ سب کیا ہے؟ تم نے اسے اغوا کیا اور پھر میرے ساتھ مل کر اسے ڈھونڈنے کا ڈھونگ رچاتے رہے؟ میں چیخ کر بولی، میں نے کچھ نہیں کیا۔ وہ ممنناتے ہوئے بولا، اس نے ہی مجھے کہا تھا کہ مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ۔ اس نے سارا الزام میری بیٹی پر ڈال دیا، فقط ایک 13 سالہ بچی پر، جسے اب دنیا داری کی سمجھ بھی نہیں تھی۔ میں غصے سے ابل پڑی اور کہا، اگر بالفرض بچی نے تم سے ایسی بات کی بھی تھی تو تم تو باشعور تھے، بس مجھ سے غلطی ہو گئی۔ وہ گھڑ گھڑاتے ہوئے بولا، مجھے معاف کر دو۔ میں ضرور معاف کروں گی، لیکن پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ اس کے ساتھ یہ ظلم کس نے کیا؟ تو اس کی نگاہ جھک گئی، مگر نور ایک دم غصے سے بولی، یہ گناہ بھی اسی کا ہے، اور میں کوئی بھاگ کر اس کے ساتھ نہیں آئی، بلکہ اسکول واپسی پر اس نے مجھے اغوا کیا، پہلے کچی بستی میں کچھ عرصے رکھا اور اب یہاں لے کر آیا ہے۔ تو نور کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں بے یقینی سے اس کی طرف دیکھ کر بولی، تم نے تو کہا تھا کہ تم بانجھ ہو، پھر یہ کیا ہے؟ یہ کوئی بانجھ نہیں امی، اس نے پہلے دن سے ہی مجھ پر نگاہ رکھی تھی، بس میں ہی ڈر کے مارے آپ کو بتا نہیں پاتی تھی۔ یہ مجھے آپ کی غیر موجودگی میں انتہائی غلط انداز میں چھوتا تھا۔ میں جب اسے منع کرتی تو یہ مجھے کہتا، خبردار امی کو بتایا ورنہ تمہاری امی کو جان سے مار ڈالوں گا۔ تو اس کی یہ باتیں سن کر میں ڈر جاتی، اسی لیے آپ کو کبھی بتا نہیں پائی۔ میں نے چیخ کر گلریز سے کہا، میری ناک تلے یہ سب کچھ ہوتا رہا، اور میں کتنی بدبخت عورت تھی کہ کچھ نہ سمجھ سکی۔ تم نے اتنا بڑا جھوٹ اپنے بارے میں بول کر مجھ سے شادی کی، یعنی پہلے دن سے ہی تمہاری نظر میری بیٹی پر تھی۔ تم یہ بات تو اچھی طرح سے جان گئے تھے کہ تمہاری شادی کبھی بھی میری بیٹی کے ساتھ نہیں ہو سکتی، اسی لیے میری بیٹی تک پہنچنے کے لیے تم نے مجھے استعمال کیا۔ شرم سے ڈوب مرنا چاہیے تمہیں۔ اگر تمہاری وقت پر شادی ہو جاتی تو یہ تمہاری بیٹی کی عمر کی ہوتی۔ لعنت ہو تم پر۔ میری آواز میں درد اور غصہ تھا۔ میری چیخ سے محلے والے جمع ہونے لگے تو گلریز نے وہاں سے بھاگنے کی کوشش کی، جو محلے والوں نے ناکام بنا دی، کیونکہ وہ میری باتوں سے کچھ معاملے کو جان گئے تھے اور اب اس کی ٹھیک ٹھاک درگت بن رہی تھی۔ کسی نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس بھی جلدی پہنچ گئی اور گلریز کو گرفتار کر لیا۔ وہ اب بھی کچھ کہنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کے الفاظ بے معنی تھے۔ میں اپنی بیٹی کو گلے لگائے بیٹھی تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ گلریز کو سزا ملے گی یہ میں جانتی تھی، لیکن اس نے جو میری بیٹی سے چھینا وہ کوئی بھی سزا واپس نہیں لا سکتی تھی۔
نور میرے سینے سے لگی رو رہی تھی اور میں اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن میرے دل میں صرف ایک سوال تھا، آخر یہ سب میرے ساتھ ہی کیوں ہوا؟ اپنی یہ دکھ بھری کہانی سنانے کا مقصد فقط یہ ہے کہ اگر آپ کی بیٹی ہے تو دوسری شادی نہ کریں، لیکن اگر ناگزیر ہے تو تیرے باپ پر اعتبار کبھی نہ کریں۔